औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मुहतरम सामाईन अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं आपको अपने चैनल अक्सा इस्लामिक एजुकेशन में खुशामदीद कहती हूँ और दुआ करती हूँ अल्लाह ताला आप सबको खुश रखे, आबाद रखे और आप पर अपनी हजार रहमतें बारिश की तरह बरसाए। सामाईन, आज मैं आपके साथ जुमातुल मुबारक का वजीफा शेयर करूंगी जो कि बहुत ही मुजर्रिब और आसान है। इस वजीफे की बहुत ही फजीलत और बरकत हैं। ये बहुत ही बाबरकत और आजमाया हुआ अमल है। आप इस अमल को लाजिम करें, इंशाअल्लाह बफज़ल खुदा आपको फायदा जरूर होगा। आज का वजीफा उन लोगों के लिए है जो चाहते हैं कि अल्लाह पाक उनकी हर हाजत को पूरा करे, हर ख्वाहिश को पूरा करे, हर दुआ को कबूल करे, हर नेक मकसद में उन्हें कामयाबी हासिल हो। तो वो लोग इस अमल को, इस वजीफे को जुमातुल मुबारक वाले दिन करके बारगाह इलाही में खुसूसी दुआ करें। इंशाअल्लाह बफज़ल खुदा अल्लाह तबारक व तआला अपने प्यारे महबूब हजरत मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सदके, जुम्मा के बाबरकत दिन के सदके आपकी हर दुआ को कबूल करेगा, आपकी हर हाजत, हर ख्वाहिश को पूरा करेगा, आपको हर नेक मकसद में कामयाबी मिलेगी और अल्लाह की रहमत आप पर मूसलाधार बारिश की तरह बरसेगी। तो आपने जुम्मातुल मुबारक वाले दिन इस पाक और बाबरकत अजमत वाले वजीफे को करके अल्लाह से आपने दुआ मांगनी है। बारगाह इलाही में आपने अपनी हाजत को अल्लाह के सामने पेश करना है। इंशाअल्लाह अल्लाह पाक आपकी हर दुआ को सुनेगा और कबूल फरमाएगा। बेशक अल्लाह तबारक व तआला समीउल बसीर है, वो हर चीज को जानता है, हर दुआ को सुनता है और कबूल फरमाता है। तो आप इस अमल को करके सब कुछ अल्लाह पे छोड़ दें, अल्लाह से दुआएं मांगे। अगर आपके हक में बेहतर हुआ तो इंशाअल्लाह अल्लाह पाक आपकी हर दुआ को भी सुनेगा, हर नेक मकसद में आपको कामयाबी भी मिलेगी। तो आप इस अमल को लाजिम करें, इंशाअल्लाह आपको फायदा जरूर होगा। तो चलें, आपका वक्त जाया किए बिना हम अपने मकसद की तरफ चलते हैं। वजीफा जिक्र करने से पहले मेरी आपसे गुजारिश है कि मेरी वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा और जिन लोगों ने अभी तक मेरे चैनल अक्सा इस्लामिक एजुकेशन को सब्सक्राइब नहीं किया वो नीचे मौजूद लाल रंग के बटन को दबा दें और साथ मौजूद घंटी के बटन को दबा दें ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियो की अपडेट आप तक बआसानी पहुंच सके। जिज़ाकल्लाह। वजीफा करने का तरीका अच्छी तरह सुन लें और समझ लें। आपके पास जुमातुल मुबारक का पूरा दिन होगा। पूरे दिन में आपने चलते फिरते उठते बैठते इस अमल को, इस वजीफे को करना है। फजर की नमाज से लेकर मगरिब की नमाज अदा करने तक आप इस अमल को, इस वजीफे को कर सकते हैं। करना आपने ये है कि आपने अल्लाह के नामों का विर्द करना है। अल्लाह के ये नाम क्या हैं और इन्हें पढ़ना कैसे है ये भी तवज्जो से सुन लें। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। या अल्लाहु या हसीबु, या अल्लाहु या हसीबु। आपने अल्लाह के इन दोनों नामों को इकट्ठा पढ़कर एक तसव्वुर करना है और इसी तरतीब से, इसी तरीकाकार से आपने इस अमल को, इस वजीफे को कसरत से करना है। ला तादाद में आपने पढ़ना है। आपने फजर की नमाज से इस वजीफे को शुरू करना है या दिन में जब भी आपका टाइम लगे तब से आप इस अमल को शुरू कर सकते हैं। जब आपने वजीफा शुरू करना है तो 11 मरतबा आपने दरूद इब्राहिमी पढ़ना है। फिर आपने या अल्लाह या हसीबु का विर्द करते रहना है। अगर किसी काम में मसरूफियत की वजह से आपके जहन से निकल गया है कि मैं वजीफा पढ़ रहा था या पढ़ रही थी, तो आपको जब दोबारा याद आएगा कि मैं ये वजीफा कर रहा था तो उसी टाइम आप फिर या अल्लाह या हसीबु का विर्द कर सकते हैं। लेकिन जब आपने मगरिब की नमाज अदा कर लेनी है, नमाज अदा करने के बाद भी आपने या अल्लाह या हसीबु का 10 मरतबा विर्द कर ले, 20 मरतबा कर ले, 100 मरतबा कर लेंगे, आपकी अपनी मर्जी है। आखिर में फिर आपने 11 मरतबा दरूद इब्राहिमी पढ़ के अल्लाह की बारगाह में खुसूसी दुआ करनी है, रो के दुआ करनी है, गिड़गिड़ा के दुआ करनी है। जुमातुल मुबारक का पूरा दिन होगा आपके पास। आपने पूरे दिन में जितना हो सके या अल्लाह या हसीबु, या अल्लाह या हसीबु का विर्द करते रहना है। आप चलते फिरते इस अमल को करें, बैठ के करें, काम करते करें, ये आपकी अपनी मर्जी है। लेकिन दुआ अपने मगरिब की नमाज अदा करने के बाद ही मांगनी है। ये तो हो गया दिन का अमल जो आपने जुमातुल मुबारक वाले दिन करना है। अब जुमातुल मुबारक वाले दिन ही इशा की नमाज अदा करने के बाद आपने 4 रकत नवाफिल नमाजे हाजत के अदा करने हैं। 4 रकत नवाफिल आपने इस तरह अदा करने हैं कि हर रकत में सूरह फातिहा के बाद 21 मरतबा आपने आयत करीमा पढ़ना है। ला इलाहा इल्ला अंता सुब्हानका इन्नी कुंतुम मिनज़ ज़ालिमीन। इस आयत करीमा को आपने सूरह फातिहा के बाद 21 मरतबा पढ़ना है और फिर बाद में आपने 1 मरतबा या 3 मरतबा सूरत इखलास पढ़नी है। ये आपकी अपनी मर्जी है। आप 1 मरतबा भी पढ़ सकते हैं और 3 मरतबा भी पढ़ सकते हैं। हर रकत आपने इसी तरह अदा करनी है कि सूरह फातिहा के बाद 21 मरतबा आयत करीमा
پڑھنا ہے اور آیت کریمہ پڑھنے کے بعد آپ نے 1 مرتبہ یا 3 مرتبہ سورۃ اخلاص پڑھ کے نماز کے دوسرے فرائض ادا کرنے ہیں۔ جب آپ نے 4 رکعت نوافل نماز حاجت کے ادا کر لینے ہیں تو پھر آپ نے اسی جگہ بیٹھ کر 111 مرتبہ آیت کریمہ پڑھنا ہے۔ 100 کی آپ پوری تسبیح پڑھ لیں اور 11 مرتبہ آپ نے زائد آیت کریمہ پڑھنا ہے۔ اور یاد رکھیں جب آپ نے 4 رکعت نوافل پڑھنے ہیں، جب آپ نے آیت کریمہ پڑھنا ہے تو پھر آپ نے پوری توجہ اور پورے یقین سے پڑھنا ہے، پوری توجہ سے آپ نے تلفظ سے آپ نے پڑھنا ہے اور یاد رکھنا ہے کہ کتنی مرتبہ آپ نے آیت کریمہ پڑھا تھا، 111 مرتبہ آپ نے آیت کریمہ پڑھنا ہے۔ اول اور آخر آپ نے 21 مرتبہ درود ابراہیمی لازم پڑھنا ہے۔ 4 رکعت نوافل ادا کرنے کے بعد جب آپ 111 مرتبہ آیت کریمہ پڑھ لیں، اول آخر 21 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھ لیں، تو پھر آپ نے نہایت عاجزی سے، انکساری سے اللہ تبارک و تعالی سے دعا مانگنی ہے کہ یا اللہ اس عمل کی برکت سے، اس پاک اور بابرکت دن کی برکت سے، اپنے نبی کے صدقے مولا ہماری ہر حاجت کو پورا فرما، ہر خواہش کو پورا فرما، ہر دعا کو قبول فرما، ہمیں ہر نیک مقصد میں کامیابی عطا فرما، اور مولا ہر کام میں ہماری مدد کرنا، اور مولا ہمیں اپنے خزانے سے عطا کرنا۔ اس طرح آپ نے اللہ تبارک و تعالی سے خصوصی دعا کرنی ہے، رو رو کر دعا کرنی ہے، گر گڑا کر دعا کرنی ہے۔ انشاءاللہ بفضل خدا اللہ پاک آپ کی ہر دعا کو سنے گا اور قبول فرمائے گا اور آپ پر اپنی رحمت کا سایہ ہمیشہ قائم و دائم رکھے گا انشاءاللہ۔ تو آپ نے اس عمل کو، اس وظیفے کو جمعۃ المبارک والے دن کر کے اپنی حاجت اللہ کے سامنے پیش کرنی ہے اور اللہ سے آپ نے مانگنا ہے۔ اور یاد رکھیں اس عمل کو، اس وظیفے کو آپ اپنی زندگی کا معمول بھی بنا سکتے ہیں۔ جب چاہیں، جب بھی آپ کو ضرورت پڑے، جب بھی آپ چاہیں ہماری دعا فوراً قبول ہو، ہماری حاجت فوراً قبول ہو، ہمیں ہر مقصد میں فوراً کامیابی ملے، تو اسی وقت آپ نے اس عمل کو، اس وظیفے کو کر لینا ہے۔ لیکن جمعۃ المبارک والے دن اگر آپ اس عمل کو کریں گے تو اس کے فضائل کچھ اور ہی ہوں گے، فائدے آپ کو زیادہ ہوں گے۔ تو آپ اس عمل کو، اس وظیفے کو جمعۃ المبارک والے دن کریں، اپنی زندگی کا معمول بنا لیں، ہر جمعہ والے دن اس عمل کو کریں، اللہ تبارک و تعالی آپ کو بن مانگے عطا کرے گا انشاءاللہ۔ تو آپ اس عمل کو خود بھی کریں، اپنے عزیز و کار، فیملی ممبرز، فرینڈز اور نیبرز کے ساتھ شیئر بھی کریں تاکہ تمام لوگ اس وظیفے سے مستفید ہوں، آپ کو اور مجھے صدقہ جاریہ کا ثواب ملتا رہے۔ تو یہ تھی جمعۃ المبارک والے دن اللہ کے ناموں کا ورد کرنے اور 4 رکعت نوافل پڑھنے کی فضیلت و برکات، وظیفہ و فوائد جو میں نے آپ کے ساتھ شیئر کیا ہے۔ امید کرتی ہوں آپ کو میری ان تمام باتوں اور وظائف کی اچھی طرح سمجھ آ چکی ہوگی۔ اگر آپ کو میری کسی بات کی سمجھ نہ آئے تو آپ کامنٹ باکس میں پوچھ سکتے ہیں، ہم آپ کی رہنمائی ضرور کریں گے۔ اس کے علاوہ اگر آپ کو ہماری آج کی ویڈیو پسند آئے تو کامنٹ باکس میں اپنی رائے سے ضرور آگاہ کیجیے گا، اس سے ہماری حوصلہ افزائی ہوگی۔ آخر میں اللہ سے دعا ہے اللہ ان تمام باتوں پر مجھے اور آپ تمام سامعین کو عمل کرنے اور دوسروں کے ساتھ صدقے کی نیت سے شیئر کرنے کی توفیق دے، پنجگانہ نماز پڑھنے کی توفیق دے، صراط مستقیم کے راستے پہ چلنے کی توفیق دے، آمین۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئے تو اسے لائک کریں، شیئر کریں، ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ موجود بیل آئیکن کو دبا کے آل نوٹیفیکیشن پہ کلک کریں تاکہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو کی اپڈیٹ آپ تک بآسانی پہنچ سکے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ انشاءاللہ پھر کسی نئے وظیفے یا اچھی معلومات کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اجازت دیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔